औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, आज की वीडियो मुल्क की दो मारूफ़ शख्सियत हैं जिनका ताल्लुक़ मुल्क पाकिस्तान से है, जिनमें से एक मजहबी शख्सियत है और दूसरी जर्नलिज़म से वाबस्ता शख्सियत है, यानी कि आप मीडिया से वाबस्ता कह सकते हैं। दोनों बड़ी मशहूर व मारूफ़ शख्सियत हैं, जिनमें से एक हैं सैयद इकरारुल हसन और दूसरे हैं पीर हक ख़तीब हुसैन, जो कि बिलावड़ा शरीफ के सजादा नशीन हैं। इनके दरमियान आजकल एक कंट्रोवर्सी चल रही है कि सैयद इकरारुल हसन साहब का दावा है कि पीर साहब जो करामात अपने आस्ताना अलिया पर दिखाते हैं या इनकी वीडियोज़ सोशल मीडिया पर अपलोड करते हैं, ये फ्रॉड है, ये करामात झूठी हैं, ये सब शोबदाबाजियाँ हैं, ये आँखों का धोखा है या इल्यूजन है, जो कि कोई भी शख्स ये काम सीख कर ऐसी करामात सर अंजाम दे सकता है। इनका इल्म से कोई ताल्लुक़ नहीं है और ना ही इससे किसी मरीज़ को शिफा मिलती है, बल्कि जनाब जो पीर साहब हैं वो अपना फेम हासिल करने के लिए ऐसी झूठी वीडियोज़ बनाकर या झूठी करामात दिखाकर लोगों को महज अपनी जानब राग़िब करते हैं और अपने लिए सस्ती शोहरत का बायस बन रहे हैं। इस चीज़ को साबित करने के लिए पिछले दिनों आपने देखा कि सैयद इकरारुल हसन साहब जो हैं उन्होंने पीर हक ख़तीब का बिल्कुल हुलिया बना के और वैसा ही गेटअप करके एक शख्स को कुर्सी पर बिठाकर उसके अंदर से मुख्तलिफ गोलियां, कीलें और सुइयां वगैरह बरामद की और दावा किया कि मैं पीर हक ख़तीब साहब से ज़्यादा ऐसी चीज़ें किसी भी शख्स के अंदर से डिस्कवर कर सकता हूँ। ये नज़रों का धोखा है और ये एक ऐसा काम है जो कि सीखने के बाद कोई भी शख्स ये कर सकता है। जबकि दूसरी तरफ जो इनके मुकाबले में शख्सियत हैं पीर हक ख़तीब साहब, उनका दावा है कि ये जो मैं चीज़ें किसी मरीज़ के अंदर से डिस्कवर करता हूँ, ये मेरे इल्म की ताकत है और ये उस इल्म की सच्चाई है कि जो शयातीन व जिन्नात जो हैं जो किसी मरीज़ के अंदर ऐसी चीज़ें दाखिल कर देते हैं, तो मैं अपनी हकीकी और सच्चे इल्म की ताकत से इन चीज़ों को दरियाफ़्त करता हूँ या उसके अंदर से निकालता हूँ और उसके बाद वो मरीज़ बिल्कुल ठीक हो जाता है। और ये मेरी करामात हैं और बहुत सारे लोग जो हैं इस चीज़ से शिफा याब हो रहे हैं। अब दो तबके जनाब क्रिएट हो गए हैं, दो तबके सामने आ गए हैं। एक सैयद इकरारुल हसन की हमायत में है और दूसरा पीर साहब की हमायत में है। हमारी आज की इस वीडियो करने तो जी नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो करने का मकसद ना तो पीर साहब की शोहरत को नुकसान पहुंचाना है या पीर साहब के ख़िलाफ़ कोई काम है, और ना ही जनाब इकरारुल हसन जो कि सरेआम टीम के सरबराह हैं और टीवी पर बड़ा मशहूर व मरूफ़ प्रोग्राम करते हैं। ARY चैनल पे इनका प्रोग्राम नशर होता है सरेआम, जिसमें ये बहुत सारे लोगों को बेनकाब करते हुए नज़र आ रहे हैं। ना ही उनकी हमायत है और ना ही उनके ख़िलाफ़ है, और इसी तरह ना ही पीर साहब की हमायत में है और ना ही पीर साहब के ख़िलाफ़ है। ये बात मैं यहाँ पर क्लियर कर देना चाहता हूँ। हमारी वीडियो करने का मकसद महज कुछ फैक्ट्स हैं, कुछ चीज़ें हैं जिनको आवाम के सामने लाना है कि ताकि जो आम लोग हैं जिनके जहन में मुख्तलिफ सवालात हैं उनको जवाबात मिलने में थोड़ी आसानी हो जाए। अब देखना ये है कि जो पीर साहब जो करामात पेश कर रहे हैं और जिनको वो दावा है उनका कि ये इल्मी करामात हैं, क्या ऐसे जो काम हैं वो कोई आम शख्स जो है वो अंजाम दे सकता है? अगर तो कोई आम शख्स जो कि मजहबी शख्सियत भी नहीं है, जो इल्मी शख्सियत भी नहीं है, जो कि मतलब आम इंसान है और जिन्हें हम दूसरी ज़बानों में शोबदाबाज कहते हैं, अगर तो ऐसी जो चीज़ें हैं कोई शोबदाबाज बग़ैर मजहबी और शख्सियत होने के और मतलब वो पीर भी नहीं है और अगर वो ऐसी हरकत कर सकता है, ऐसी चीज़ें वो निकाल सकता है, तो फिर यकीनन यहाँ पर ये सवालात मौजूद हैं और ये सवालात उठाए भी जा सकते हैं कि अगर एक आम इंसान ये काम सीखने के बाद ऐसी हरकत कर सकता है, ऐसी शोबदाबाजियाँ दिखा सकता है,
تو پیر صاحب جو یہ کام کر رہے ہیں ان کا دعویٰ کس حد تک درست ہے، اور دوسری طرف ہم یہ دیکھیں گے کہ اگر ایسے کام کوئی عام شخص سر انجام نہیں دے سکتا، اور جو اقرار الحسن صاحب دعویٰ کر رہے ہیں اس دعوے میں کس حد تک سچائی ہے، ان دونوں چیزوں کو پروو کرنے کے لیے ہم یہاں پر چھوٹے چھوٹے ویڈیوز ہیں جن کے کلپس لے کر آئے ہیں۔ وہ کلپس آپ یقیناً ملاحظہ فرمائیں گے اور عام جو ناظرین ہیں وہ بھی فیصلہ کرنے کے قابل ہو جائیں گے کہ ان دونوں شخصیتوں میں صحیح کون ہے۔ مطلب میں کسی کو جھوٹا نہیں کہتا، میں بلکہ یہ کہہ رہا ہوں کہ اس تجزیے کے بعد ہم یہ دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ ان دونوں اشخاص میں اقرار الحسن اور پیر حق خطیب صاحب میں جو زیادہ صحیح کون ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ ویڈیو میں جیسے ہی آگے جائیں گے آپ کو یہ کلپس اور چیزیں دیکھنے کو ملیں گی اور انشاءاللہ آپ کو فیصلہ کر۔ تو جناب اس کے بعد جب سے یہ سر عام کا پروگرام لبرٹی میں کیا ہے اقرار الحسن صاحب نے، اس کے بعد سے یہ جو چیز ہے اور زیادہ وائرل ہو گئی ہے اور بہت زیادہ موضوع بحث ہے، اور بہت سارے جو لوگ ہیں وہ سامنے آ گئے ہیں۔ اب ان میں بہت سارے اشخاص جو ہیں وہ سید اقرار الحسن کی صف میں نظر آ رہے ہیں ان کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے، اور یہ کہتے ہوئے کہ اقرار الحسن نے بہت اچھا کام کیا ہے کہ تاکہ ایسے فیک قسم کے جو پیر ہیں ان کو بے نقاب کر رہا ہے، اور اقرار الحسن کے کریڈٹ پہ بہت ساری چیزیں ہیں جس میں انہوں نے پہلے بھی بہت سارے جو 2 نمبر قسم کے پیر ہیں، یہ شعبدہ باز ہیں، ان کو اس نے بے نقاب کیا ہے، یا اور بہت ساری سیاسی شخصیات ہیں، مذہبی شخصیات جو سو کالڈ مذہبی اور سیاسی شخصیات اپنے آپ کو کہتے تھے، مگر حقیقت میں ان کا اس چیز سے تعلق نہیں تھا۔ بہت سارے جعلی پیر تھے جن کو سید اقرار الحسن نے اپنے پروگرام سر عام میں بہت زیادہ بے نقاب کیا ہے، اور اس چیز کو عوام الناس نے بہت زیادہ سراہا بھی ہے۔ اور دوسری طرف جو پیر حق خطیب صاحب ہیں، ان کے جو فالورز ہیں یا ان کے جو مریدین ہیں یا ان کو ماننے والے ہیں، وہ بھی بہت سارے لوگ سامنے آئے ہیں کہ جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اقرار الحسن ایک جھوٹا شخص ہے اور پیر صاحب ایک حقیقی پیر اور اللہ کے ولی ہیں، اور وہاں پر بہت سارے لوگوں کو شفا ہوئی ہے، اور پیر صاحب کا جو علم ہے وہ خدا کی طرف سے دیا گیا علم ہے، اور وہ ایک اللہ کے ولی ہیں، اور یہ جتنی بھی چیزیں وہ کر رہے ہیں یہ ان کو خدا کی طرف سے عطا کی گئی ہیں۔ یہ ان کے مریدین کا دعویٰ ہے، اور بہت سارے لوگ اچھا اب اس میں بہت سارے یوٹیوبرز بھی ہیں جو کہ سامنے آئے ہیں، کہ جیسے آصف جٹ صاحب کی ایک ویڈیو ہے، یا پھر ایک اور پنجابی میں پروگرام کرنے والے شخص ہیں، مجھے ان کا نام تو صحیح طرح سے یاد نہیں آ رہا، مگر وہ بھی مختلف لوگوں کو بے نقاب کرنے کا دعویٰ کرتے رہتے ہیں۔ جیسے کہ پچھلے دنوں وہ ایک یوٹیوبر سی علیز سحر، اس کے وہ کافی پیچھے پڑے ہوئے تھے، اس کو بھی وہ ان کا دعویٰ ہے کہ میں نے بہت زیادہ ان کو بے نقاب کیا ہے۔ ایسے بہت سارے یوٹیوبرز ہیں جو کہ وہ بھی اب جناب دھڑا بنا لیا انہوں نے، وہ کچھ اقرار الحسن کی سائڈ پہ ہیں اور کچھ لوگ جناب پیر صاحب کی سائڈ پہ ہیں۔ تو بہرحال یہ ایک کنٹروورسی جو کریٹ ہوئی ہے، اور یہ دھڑی بندی ہونا پاکستان میں کوئی اتنا کوئی مطلب کوئی بہت ہی اچنبھے کی بات نہیں ہے، یہ عام بات ہے۔ یہاں پر گروپس بنتے رہتے ہیں، اور یہاں پر یہ لوگوں کا خاصہ ہے کہ بغیر سوچے سمجھے جناب وہ ایک کی حمایت اور دوسرے کی مخالفت میں کھڑا ہونا لوگوں کے یہاں رواج بنا ہوا ہے۔ بہرحال ہم اپنی آنے والی ویڈیوز میں بھی اور اس ویڈیو میں انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ایک ایسا تجزیہ پیش کریں جن میں کافی حد تک آسانی ہو جائے گی لوگوں کو فیصلہ کرنے